अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सोनिया मुल्तानी और आप देख रहे हैं सोनिया मुल्तानी ऑफिशियल। नाज़रीन, जैसा कि मैंने पहले भी अनाउंसमेंट किया है कि मैं शोबिज़ के हवाले से और शोबिज़ से रिलेटेड जितने भी लोग हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन आप लोगों को देती रहूँगी। तो खाली ये नहीं है कि मैं सिर्फ खबर-हार के हवाले से बात करूँ और काफ़ी सारे लोगों को ये इतराज़ होता है कि आप खबर-हार की क्यों बात करते हैं? जब मुझसे कुछ सवाल किया जाता है, तो तब मैं खबर-हार की बात करती हूँ। बहरहाल अब आते हैं अपने मुद्दे पे। आज मैं बात करना चाह रही हूँ कि ईद पे जो शो हुआ कामरान शाहिद का, जिसमें फ़िज़ा अली ने बातें की, एक फ़नी टॉपिक चल रहा था कि अगर वहाँ पे नामवर सहाफ़ी भी बैठे थे और जवाद अहमद सिंगर भी बैठा था। और फ़िज़ा अली से सवाल किया गया कि अगर फलाँ-फलाँ ना होता, सहाफ़ी ना होता तो क्या होता? जैसा जवाद अहमद अगर सिंगर ना होते तो क्या होते? तो उन्होंने कहा कि जी मैं जहाँ पे सच बताना है, जो सच है मैं वही बताऊँगी। सच ये है कि अगर जवाद अहमद सिंगर ना होते तो वो एक धोबी होते। और ऐसे उन्होंने साथ-साथ वज़ाहत भी बताई। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि जी अगर फिर उन्होंने उनसे पूछा गया कि सुहेल वड़ाइच अगर सहाफ़ी ना होते तो क्या होते? तो फ़िज़ा अली ने कहा कि अगर ये सहाफ़ी ना होते, तो ये बैरून मुल्क किसी रेस्टोरेंट के या किसी एक जगह के जो है ना ये स्वीपर होते। तो मतलब उन्होंने ये कहा कि ये अगर सहाफ़ी ना होते तो ये वॉशरूम साफ़ करते। तो उस वक़्त सुहेल वड़ाइच भी हँस रहे थे और उसने वज़ाहत भी बताई फ़िज़ा अली ने और इससे पहले उसने माफ़ी माँग के कहा कि मैं ये बताने जा रही हूँ लेकिन माज़रत के साथ। तो जनाब, जैसे प्रोग्राम चला उसके बाद एक सोशल मीडिया पे बवाल मच गया। हर तरफ बातें होना शुरू हो गई। फ़िज़ा अली को आड़े हाथों लिया गया और उसके बाद जी जवाद अहमद जो कि उन्होंने अपनी इंटरव्यूज़ दिए, उन्होंने कहा कि फ़िज़ा अली एक जाहिल औरत है, एक बेवकूफ़ औरत है, मैं इसका नाम भी नहीं लेना चाहता और ये मैं इसको आर्टिस्ट भी नहीं समझता। तो वो कहते हैं कि ये जब मैं थोड़ी देर के लिए बाहर गया था, ये एडिटिंग हुई है और ये मेरे सामने से ये लफ्ज़ निकला, ये इसकी जुर्अत ही नहीं है कि ये लफ्ज़ मेरे सामने कहती। उसके अलावा उसने इरशाद भट्टी साहब को, वो भी सीनियर सहाफ़ी हैं, उसको आड़े हाथ और ये मैं चैलेंज करता हूँ जिसने मेरा इंटरव्यू करना है इन लोगों में से, इन सहाफ़ियों में से, तो ये लाइव पे करे, मैं इनको देखता हूँ ये कैसे मेरा इंटरव्यू करते हैं और मैं इनके साथ क्या सवाल और जवाब करता हूँ। और उन्होंने कहा कि आफ़ताब इकबाल, इमरान रियाज़ और पीरज़ादा और इसके अलावा जो है ना इरशाद भट्टी, ये जाहिल हैं और मैं इनको सहाफ़ी नहीं मानता। ने मेरा इंटरव्यू करना है इन लोगों में से, इन सहाफ़ियों में से। तो ये लाइव पे करें, मैं इनको देखता हूँ ये कैसे मेरा इंटरव्यू करते हैं और मैं इनके साथ क्या सवाल और जवाब करता हूँ। और उन्होंने कहा कि आफ़ताब इकबाल, इमरान रियाज़ और मोईद पीरज़ादा और इसके अलावा जो है ना इरशाद भट्टी, ये जाहिल हैं और मैं इनको सहाफ़ी नहीं मानता और इनको जवाद अहमद ने, सिंगर जवाद अहमद ने इनको 2 टके के सहाफ़ी कहा कि ये 2 टके के सहाफ़ी हैं, मैं इनको सहाफ़ी नहीं मानता। और उसके अलावा जो ना उससे सवाल किया गया कि आप एक खातून को जो उस प्रोग्राम में बैठी थी, उसको इतना तनकीद का निशाना, इतना सख्त तनकीद का निशाना क्यों बना रहे हैं? मैं अभी जो ना अपनी टीम से, क्योंकि मैं एक सियासी बंदा हूँ, वर्कर हूँ, अपनी पार्टी से सलाह-मशवरा करूँगा कि मैं कामरान शाहिद को और इरशाद भट्टी को या मैं फ़िज़ा अली को नोटिस भिजवाना, अगर ये मेरे फ़ायदे में होगा तो मैं भिजवाऊँगा, वरना दुनिया न्यूज़ को और आमिर को, दुनिया न्यूज़ को और मियाँ आमिर को मैं नोटिस भेजूँगा कि मेरे ऊपर ये बात की गई, इनकी जुर्अत नहीं है, अगर मेरे मुँह पे बात करते तो मैं उस वक़्त देखता। और वो ये भी कह रहे थे कि इरशाद भट्टी से मेरी मुँहमारी हुई और इरशाद भट्टी को मैंने वो सूत्रियाँ सुनाई, वो प्रोग्राम में ही अपना माइक उतार के वो चले गए और वो नाराज़ हो गए, उसके बाद उसको मनाया गया। तो इन लोगों की जुर्अत नहीं है कि ये मेरे सामने टिक सकें, इनकी जुर्अत नहीं है मुझसे बात कर सकें। बात ये है कि मैं इमरान खान के खिलाफ बोलता हूँ और ये वो लोग हैं जो इमरान खान का नाम लेके व्यूअरशिप हासिल करते हैं
اور اس کا نام لے کے ویوز حاصل کرتے ہیں، پیسے کماتے ہیں، اور میں عمران خان کے خلاف بولتا ہوں تو اس لیے ان کو میں پسند نہیں، یہ میرے اوپر اس لیے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ ان سے پوچھا گیا کہ فضا علی نے ایسی بات کیوں کی، تو جواد احمد کہتا ہے کہ یہ بات اس نے نہیں کی، اس سے یہ لفظ کہلوائے گئے میرے خلاف، تو اس نے یہ باتیں کی۔ اور انہوں نے اور جواد احمد اور سنگر جواد احمد نے یہ بات بھی کی کہ آفتاب اقبال، عمران ریاض، معین پیرزادہ اور ارشاد بھٹی، یہ فضا علی، یہ سب عمران خان کے چیلے ہیں، یہ اس کے نام کی کمائی کھاتے ہیں، اور ان کے عمران خان کے لوگوں کے بغیر، ٹیگ کے بغیر یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اور ساتھ یہ بھی کہا کہ میں پاکستان میں نے دنیا میں اپنا نام، اپنی محنت کے بلبوتے پہ اپنا نام بنایا ہے، اپنا ایک مقام بنایا ہے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ کامران شاہد ایک ایسی ہی بے وقوف اداکارہ کو بٹھا کے اگر اپنے والد شاہد صاحب کے بارے میں پوچھتے کہ وہ کیسے اداکار تھے، اگر وہ اداکار نہ ہوتے تو کیا ہوتے، اور وہ بے وقوف اداکارہ اس طرح کا جواب دیتی تو کیا یہ وہ لگاتے؟ یہ کبھی بھی اپنے شو میں نہ لگاتے، یہ صرف کیا۔ اور انہوں نے یہ کہا کہ وہاں پہ مجیب الرحمان شامی اور سہیل بڑائچ ایک اچھے اور سینئر صحافی ہیں، اور اگر وہ کسی بھی پارٹی کو پسند کرتے ہیں، کسی بھی پارٹی کا حصہ ہے، تو وہ کبھی بھی اس بات کو لے کے کبھی کسی کی بےعزتی نہیں کرتے، کسی کی انسلٹ نہیں کرتے جیسا کہ یہ لوگ کرتے ہیں۔ اور وہ کہتے ہیں کہ میرا ان سب کو چیلنج ہے کہ یہ میرے ساتھ اگر کوئی انٹرویو کرنا چاہتے ہیں تو یہ لائیو کریں۔ تو سوال کیا گیا کہ ان میں سے کسی نے آپ کے ساتھ رابطہ کیا جب آپ نے چیلنج کیا کہ لائیو میرے ساتھ انٹرویو کرو؟ وہ کہتے ہیں ان کی جرت نہیں، ان کی اوقات ہی نہیں ہے، یہ سب 2 ٹکے کے صحافی ہیں، ان کی جرت نہیں ہے مجھ سے بات کرتے۔ وہ کہتے ہیں کہ فضا علی نے آپ کے سامنے کہا، فضا علی کی جرت نہیں کہ وہ میرے سامنے اس طرح کی بات کرے، اس سے یہ لفظ کہلوایا گیا ہے میرے خلاف۔ ارشاد احمد نے یہ بھی کہا کہ وہاں پہ ارشاد بھٹی کے ساتھ میری بات ہوئی، میں نے اس کو اتنی سنوائی کہ وہ ڈر کے بھاگ گیا، شو چھوڑ کے بھاگ گیا، مائک اتار دیے، میں نے اس کو اتنی سنوائی۔ فضا علی کے بارے میں یہ کہا کہ یہ جاہل اور بے وقوف عورت ہے، میں اس کو اداکارہ بھی نہیں مانتا، ہاں یہ شوبز میں ہے، لیکن یہ ہے کہ شوبز کے جتنے بھی لوگ ہیں یہ سب منافق ہوتے ہیں۔ اور یہ پوچھا گیا کہ آپ اب ارشاد بھٹی کو نوٹس بھیجیں گے، تو اس نے کہا کہ میں پہلے اپنی پارٹی سے مشورہ کروں گا کہ ارشاد بھٹی کو نوٹس بھیجنا چاہیے یا نہیں بھیجنا چاہیے، لیکن میں دنیا نیوز کو اور میاں عامر کو نوٹس ضرور بھیجوں گا کہ میری وہاں پہ انہوں نے انسلٹ کی۔ تو اب وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ میں ان کے اوپر کاروائی کروں۔ باقی مزید وہاں پہ ارشاد بھٹی کے خلاف یا فضا علی کے خلاف کاروائی کرنی ہے یا نہیں کرنی، اس کا فیصلہ جو ہے میں اپنی پارٹی کی مشاورت، سنگر جواد احمد نے اتنے بڑے پاکستان کے نامور صحافی آفتاب اقبال صاحب، اور اس کے بعد عمران ریاض خان صاحب ہیں، اور معین پیرزادہ ہیں، ارشاد بھٹی صاحب ہیں، ان کے بارے میں یہ بات کی کہ وہ 2 ٹکے کے صحافی ہیں، اور یہ جو ہے نا عمران خان کو کیش کرتے ہیں، ان کا لوگو لگاتے ہیں، اس کے نام کی کمائی کھاتے ہیں، اور میں اپنے بل بوتے پہ بنا ہوں۔ تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ بات انہوں نے صحیح کی؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ فضا علی نے غلط کیا یا صحیح کیا؟ تو اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اس کے ساتھ مزید جو بھی نئی اپڈیٹ ہے میں آپ کو انشاءاللہ تعالی اپنے اگلے ولاگ میں دوں گی۔ تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت، اور آپ سے ملاقات ہوگی میرے اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔